माशाल्लाह। फैसल क्या हाल है, ठीक हो? अल्लाह का शुक्र अंकल, बिल्कुल ठीक ठाक। आपकी दुआएं। अल्हम्दुलिल्लाह। अली असद साहब का क्या हाल चाल है? ठीक आप ठीक अंकल, हैं? माशाल्लाह आपको मुबारक हो, आप उम्रे से आए हैं खैर तो मुबारक। उधर की कोई प्यारी प्यारी बातें बता दें। प्यारी प्यारी बातें बता दें आपको, बता देते हैं आपको बातें। सबसे पहली बात है ये अली सर, मैं आपको बताता हूँ एक मज़े की बात। आपका अल्हम्दुलिल्लाह ज़िंदगी एक बहुत ज़्यादा सफ़र पड़ा हुआ है खैर से, कि ये मैं सुनता होता था कि इस घर में अल्लाह के घर और नबी पाक के घर इंसान अपने वसीले से नहीं जा सकता, अल्लाह ताला बुलाए तो आप जाते हैं। ये बात ही मुझे समझ नहीं लगती थी। बेशक। और ये सवाल जो बच्चा करता है उसी तरह से ये सवाल मेरे माइंड में भी था कि अल्लाह ताला ने जब वसाइल दिए हों तो टिकट लो और चले जाओ, इसमें तो कोई बड़ी बात नहीं है। मैं दोस्तों को बताना चाहता हूँ ये सब झूठ है। अल्लाह ताला ने अगर आपको वसाइल दिए हों तो ही आप जाते हैं, नंबर 1। नंबर 2, उसके बावजूद जब अल्लाह ताला अपने घर बुलाता है आप सिर्फ तब जा सकते हैं। वो कैसे कि एक वो शख्स है, ये मैं आपको दिल के बात बता रहा हूँ, इसी सफ़र से रिलेटेड है। एक वो शख्स है जो जमा करता रहता है पैसे, अल्लाह ताला उसको पैसे जमा करने की तौफीक देता है। वो इस सोच से जाता है कि मैं कभी उम्रा घर जाऊँगा, अल्लाह के घर जाऊँगा, हज करने जाऊँगा, तो महीने 2 महीने साल 2 साल 10 साल बाद भी लोग जाते हैं। तो फिर जब उसका टाइम होता है अल्लाह ताला उसको बुला लेते हैं। अल्लाह ताला ने उसे तब बुलाना था, अपने घर की ज़ियारत करानी थी। अब कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिसको अल्लाह ताला वसाइल तो दे देते हैं लेकिन वसीला नहीं बन रहा होता। दोनों बातों में फ़र्क है। बेशक। और मुझे अल्लाह ताला ने अल्हम्दुलिल्लाह वसाइल दी है, लेकिन इस मसरूफ़ियत की ज़िंदगी में जो मर्ज़ी कह लें, अगर आपकी मसरूफ़ियत आपको वहाँ जाने नहीं दे रही तो भी एक परेशानी का आलम बन जाता है। हाँ, सोचने वाली बात। सोचने वाली बात है कि अब मेरे पास जो वीज़ा, मैं दोस्तों को बताना चाहता हूँ कि वो वीज़ा ऑन अराइवल मिल जाता है मुझे बेशक। अल्हम्दुलिल्लाह। तो साल का वीज़ा इकट्ठा मिल जाता है, तो मुझे वीज़े की अल्हम्दुलिल्लाह प्रॉब्लम नहीं होती। अब अक्सर क्या होता था कि इस मसरूफ़ियत की ज़िंदगी में आज हफ्ते के दिन है, मैं सोचता था कल शाम की फ़्लाइट है, मैं कर लेता था। अब तैयारी की हो और सुबह उठ के पता चले कि नहीं मीटिंग्स आ गई हैं, जो मर्जी हो जाए, क्योंकि अब एक जो अवामी नुमाइंदा होता है उसको अवाम के बारे में भी जो जिम्मेदारी है वो फ़र्ज़ है। बेशक, कोई शक नहीं। ये नफली इबादत है, वो फ़र्ज़ है, क्योंकि हज मैं कर चुका हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह। तो फिर मैं महसूस करता था कि नहीं, ये यहाँ जाना ज़्यादा ज़रूरी है, मैं उम्रे पे 2-4 दिन बाद चला जाऊँगा। चला जाए, बिल्कुल सही। अब उस दिन तो मैंने डिले कर दिया, लेकिन मेरे दिल में बात आ गई कि यार वो एक लादा बात है, लेकिन मैं आज गया नहीं। सुभान अल्लाह। तो एक ऐसा हो जाता है तो फिर मैं इंशाल्लाह हफ्ते 2 हफ्ते बाद चला जाता हूँ। इस बार ज़्यादा डिले हो गया। अच्छा। इस बार अंकल 3-4 बारी से यही हो रहा था, और ये कभी कोई मुसीबत आ गई, कभी कोई मुसीबत आ गई, और हमने अपनी अप्रूवल्स भी लेनी होती हैं, जाहिर है, ज़ाहिर बात है, ठीक है जी, आपकी अपनी आपकी अपनी मसरूफियत हैं। इस बार ये हुआ कि अल्हम्दुलिल्लाह फिर मैंने प्रोग्राम बनाया कि मैंने पता किया ट्रैवल एजेंट से, यार आज कोई जहाज़ जा रहा है। उसने कहा सर रात को जा रहा है। मैं उस फ्लाइट पे बैठा और मैं चला गया। ये है बुलावा, अल्लाह ताला का इज़ात का शुक्र है। ये है। और इसी तरह देखें कि मैं पिछले जो हमारा रमज़ान गुजरा है, रमज़ान के अंदर ना मैं सच्ची बात है कि मैं जाने से परहेज़ करता था कि यार बहुत रश होगा। मैंने उम्रा किया हुआ था रमज़ान में, मुझे लगता था कि बहुत मुश्किल है यार, मैंने ना आसानी में करना है, लेकिन दिल में बात थी कि यार बड़ी फजीलत है, तो ना मेरा कोई इरादा नहीं था, ज़ीरो, सच्ची बात है, नीयत ही नहीं थी। तो मुझे पता चला कि मेरी चीफ मिनिस्टर भी गई हुई थी, बिल्कुल वो रोज़ों में गई हुई थी, और मरीम साहब गई हुई थी, और हमारी सारी बातें पीछे से मसरूफियत थोड़ी कम हो जाती है। तो मुझे क्या हुआ कि उसी दिन ना फ़्लाइट मिली और मैं भाग गया, और एक दिन के लिए गया। अल्लाह ताला ने, इसका मतलब है मुझे रोज़ों में बुला लिया। और मैं अंकल आपको बता नहीं सकता कि इतना आसान। अच्छा हुआ क्या, उस टाइम पे आप पे भी गए थे, आप भी उस टाइम उम्रा करने गए हुए थे, तो इसलिए मेरे दिल में वो बात थी। और जब मैं पहुंचा, हम एक दिन पहुंच रहे थे, मुझे ये था कि मैं ना आपसे पहले पहुंचूंगा और उम्रा मेरा बड़ी आसानी से हो जाएगा, रात हो जाएगा, सुबह रोज़ा होएगा, सोता रहूँगा। आप यकीन माने कि जब मैं पहुंचा 5 घंटे गाड़ियों में बैठे रहे, सुबह सुबह जब अल्लाह के घर पहुंचे हैं वो फजर की ज़ान हो गई, और मेरे इस बंदे को तो भूख भी बहुत लगती है, मेरा था बुरा हाल। जब मैं वहाँ पहुंचा, अजान जो मिला खाया। अब मुझे आगे रोज़ा भी नजर, वो उम्रा भी नज़र आ रहा था। अब मुझे लगा कि मेरा उम्रा बहुत मुश्किल होना है। अल्लाह की कसम, उस पाक ज़ात की कसम, मैंने दुआ की अल्लाह ताला मेरा ना उम्रा आसान कर दी, मेरा रोना निकल जाना है। क्योंकि हमारे जो मर्जी है, आजकल जो हमारे जैसे लड़के हैं बड़े ब्रेलर मुर्गे हैं, बड़ा मुश्किल होता है।
اور اللہ تعالیٰ نے ماشاءاللہ آپ اتنا ایسے آسان نہیں ہیں۔ کیا، یقین مانے انکل، میں آپ کو بتا نہیں سکتا، خوبصورت روزے کی حالت بیوٹیفل. اصل بات یہ ہے بیٹا، بڑی پیاری بات کی، ایک دن کے لیے خدا کی عزت کی قسم وہاں کا ایک لمحہ بھی مل جائے تو بڑی بات ہے. مجھے نا میرا مالک لوگ بہت طنز کرتے ہیں، میرے دوست بھی، رشتہ دار بھی، کہ یار تجھے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے شاید اس لیے تو 2-4 دن کے لیے جاتا ہے، تو 8-10 دن کے لیے جائے گا. اب میں ان کو نہیں سمجھا سکتا کہ میرے اوپر نا ذمہ داریاں بھی اور ہیں، میں 8-10 دن کے لیے نہیں جا سکتا. نہیں جا سکتے. اب مجھے نا، اچھا میں اپنے دل کی بات کرتا ہوں، انسان کو نا وہ میرے لیے جگہ نا بڑی ادب کی جگہ ہے، بے شک کوئی شک تو میں کوشش کرتا ہوں وہاں پہ اتنا وقت گزاروں جہاں پر میں ادبی سے گزار سکوں. میں اس چیز سے بھی ڈرتا ہوں کہ یار میرا کوئی ایکسٹرا دن ہو کہ میرے دل سے بات نکلے کہ یار مجھے پاکستان یاد آ رہا ہے، بالکل میرے دل کی بات ہے. بڑی پیاری بات. تو جب میں محسوس کرتا ہوں نا کہ یار مجھے واپس جانا چاہیے، میں ٹکٹ کراتا ہوں، واپس آ جاتا ہوں. بڑی اچھی بات. میں چاہتا ہوں وہاں کا جو میرا وقت گزرے نا وہ اس حضور میں نا آپ سرکار کا روزہ ہو یا اللہ کے گھر ہو، بس انہیں کی حضوری میں گزر جائے. حضوری میں گزر جائے، باقی وقت نا میں واپس آ جاؤں. بڑی پیاری بات. میرا یہ اپنا عقیدہ ہے. بڑی خوبصورت بات ہے. جب میرا 1 ماہ کا فرض کرے، 1 ماہ کا تو میرا دھیان ہی ادھر ہے، تو یار وہ مزہ تو نہیں ہے. مزہ نہیں آتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ عبادت وہ ہوتی ہے کہ جو شوق سے ہو. شوق سے. اس بار نا بڑا جو خوبصورت چیز ہوئی نا، اچھا رمضان سے شروع ہوئی تھی اس بار، اس لیے عمرے کا زیادہ مزہ آیا. یہ محبت رمضان سے زیادہ شروع ہوئی تھی. وہ کیسے کہ میں رمضان میں نا، اصل میں دنیا کی باتوں میں نا کئی فرقے ہیں، کئی چیزیں ہیں، میں لوگوں کو سمجھاتا ہوں اس سے نکلا کریں اور صرف اللہ اور اس کے رسول سے محبت کیا کریں. تو اب اس کشمکش کے اندر نا عوامی نمائندہ جو کہتا ہے اس پر سوچ کے کہنا پڑتا ہے. تو میں مدینہ پاک بیٹھا، مدینہ پاک تھا یا لاہور تھا، میرے دل میں ایک بات تھی کہ یار نہیں، شاید مدینہ پاک تھا اگر میں غلط نہیں ہوں، تو میرے دل میں بات تھی کہ یار کوئی لوگ کہتے ہیں کہ یہاں پر نا آپ سرکار نا سارا سنتے ہیں، اور کوئی لوگ کہتے ہیں کہ نہیں سنتے نہیں ہیں، درود شریف سنتے ہیں. تو میں کہتا ہے پھر میرے دل میں بات، اس کا مطلب ہے کہ جو درود کا سن رہے ہیں وہ ٹھیک ہے. اب یہ بات سنتے سنتے نا میں سو گیا. اب میں خوابوں کی دنیا دور رہتا ہوں، خواب عجیب بھی آتے ہیں، خواب اچھے بھی آتے ہیں، لیکن کوئی کے خواب نا آپ کو بتا دیتے ہیں کہ اس کا کیا مطلب ہے. ٹھیک ہے جی، کوئی خواب آپ کو بتا دیتے ہیں. تو میں کل سویا ہوا، میں دل کی باتیں بتا رہا ہوں، میں سویا ہوا اور نا مجھے خواب میں پراپر پیغام جیسے ملتا نہیں ہے کہ میں مسجد نبی میں بیٹھا ہوں الحمدللہ، اور تو کیوں سوچ رہا ہے کہ جو میں بات کروں گا نہیں ملے گی، تو نا میرے سے باتیں کر. اچھا اب میں باتیں کر رہا ہوں. اچھا باتیں پتہ کیسے کر رہا ہوں؟ اپنی اردو زبان میں نہیں کر رہا، خواب کا بتا رہا ہوں، میں زیادہ ایگزیجریٹ نہیں کروں. میں خواب میں کیا دیکھ رہا ہوں؟ میں درود شریف پڑھ رہا ہوں، اور میں نے اس چیز کا مفہوم یہ لیا کہ اس کا مطلب ہے کہ جو میں درود شریف کر رہا ہوں بات ہی تو کر رہا ہوں، تو پریشان کیوں ہے؟ یہی بات ہے کہ کیا میرے درود شریف میں وہ پیغام نہیں مل رہا ان کو؟ اب سچی بات یہ ہے کہ جو والد ہوتا ہے، ہمیں حدیث میں سنایا گیا، آپ سرکار نے کہا ہے کہ جو آپ سرکار کی بیویاں ہیں وہ ہماری والدہ ہیں، اور آپ سرکار ہمارے والد کا درجہ رکھتے ہیں، ان سے بہت اوپر. تو اس کا مطلب ہے کہ اگر میں اپنے والد صاحب کے پاس جاؤں تو میرا وہ چہرہ پہچان لیتے ہیں کہ اس کو کیا پریشانی ہے. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اب میں آپ سرکار کے روزے پہ کھڑا ہوں تو ان کو نہ پتا ہوگا کہ میرے دل کا کیا حال ہے. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ وہ سب جانتے ہیں. تو نا لیکن نا میں وہاں پر گیا اور میں روزے سے گزرا. اچھا میں روزے پہ جب گزرتا نا، میں آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو نا صرف عاجزانہ سلام پیش کرتا ہوں اور محبت سے نا درود پڑھتا رہتا ہوں. اور ان سے میری نا ایک ہی درخواست ہوتی ہے کہ آپ اپنے گھر نا مجھے بار بار بلا لیا کریں، بار بار بلا. یہ میں نے دعا کی تھی، اللہ تعالیٰ نے میری نا قبول کی الحمدللہ. اور یہ میں نے کی تھی 2021 کے بعد، جب کرونا شروع ہونا ہے نا 2-3 سال کا وقفہ پڑ گیا، تو اس کے بعد تو انکل اس گھر سے جب بندہ آتا ہے نا فریش، آج میں اٹھاؤں فریش، تو دل خوش ہوتا ہے. تو دعا کیا کریں اللہ تعالیٰ سے، صرف وسائل نہ مانگے وسیلہ بھی مانگے. اللہ تعالیٰ اپنے نا گھر بلائے اور یہ وہاں جا کے آپ کو اچھا لگ رہا ہے، آپ باتیں کر رہے ہیں، ہر چیز خوبصورت ہے، ہر چیز خوبصورت ہے. ماشاء اللہ کیا بات ہے. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، اور اللہ پاک یہ حاضری بار بار آپ کے نصیب میں، اور میرے پیارے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت جو ترس رہی ہے، جو تڑپ رہی ہے، اللہ پاک ایک مرتبہ تو ضرور بلا لینا انشاءاللہ. مالک تو ہے، کریم ہے، بار بار بلائے تو تیرے سے بڑا کریم کون ہے. اللہ پاک سب کو اپنی. بہت مزہ آیا ماشاء اللہ. علی بھائی تھینک یو. ماشاء اللہ.